जाती है। अगर आप उसको छुपाते हैं, जहन के अंदर दबाव डाल के रखते हैं, तो ये गंभीर हो जाता है। अगर इसको आप शेयर करते हैं तो ये रिलीज होता है और फिर आप नॉर्मल हालात में आ जाते हैं और आप जो काम करना चाहते हैं वो बेहतर तरीके से दोबारा से कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लीज। तो ये जो यूथ के मेंटल हेल्थ की जो बात होती है नौजवानों के, इसमें हम ये बात कर रहे हैं कि हमारे मुआशरे में खासकर अगर हम ज़हनी कैफियत का इजहार करें तो हमारा माहौल एक इस तरह का बना हुआ है कि हम किसी को बजाय उसके साथ बात करने के या उसकी मदद करके उसका ख्याल रखने के, उसको हम स्टिग्मेटाइज करते हैं। यार वो बंदा तो पागल है, अच्छा, या उसका तो जहन ठीक नहीं है, उसका जहन काम नहीं करता है, इस तरह की बातें करते हैं ना, करते हैं ना कि नहीं करते हैं? नहीं, उसकी मदद करते हैं, स्टिग्मेटाइज करते हैं उसको। आप जो है ना शेम महसूस करवाते हैं। इसलिए वो जो बंदा अगर किसी को वो ज़हनी तनाव पैदा होता है तो वो शर्म महसूस करके किसी से जिक्र ही नहीं करते, आइसोलेट हो जाते हैं, अलग थलग हो जाते हैं और अलग थलग आइसोलेशन की वजह से और उनकी हालत खराब होती है। तो हमें करना क्या होता है कि रादर देन स्टिग्मा और शेम उनको करवाने के, हमें केयर और सपोर्ट की जरूरत होती है, उनको केयर और सपोर्ट करना होता है। नेक्स्ट प्लीज। जहाँ जहाँ उनको केयर और सपोर्ट नहीं मिला है, इस तरह के सूरत हाल पैदा हो गई है, उसमें बहुत सारे लोगों ने स्टडीज भी किया है, बहुत से इदारों ने काम भी गिलगित बल्तिस्तान में शुरू किया है और जो फैक्टर्स सामने आ गए हैं, लोग कहते हैं इस पर कोई स्टडी होनी चाहिए, इस पर स्टडी होनी चाहिए। तो जिन लोगों को सपोर्ट नहीं मिला और वो दूसरे लोगों की वजह से या अपने ज़हनी तनाव का बिगाड़ होने की वजह से अपनी जान से हाथ धो देते या अपने आप को हार्म किया, उनको सपोर्ट नहीं मिला, उसमें जो वजूहात ट्रांसफर होते हैं, जो पॉपुलेशन की हम बात करते हैं, ये एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे में कि एक जो ज़हनी तौर पर तनाव के शिकार मर्द अगर एक ज़हनी तौर पर तनाव के शिकार औरत से शादी करते हैं तो ऑब्वियसली उनके बच्चे जो है ज़हनी तनाव के साथ ही पैदा हो जाते हैं, या इवन के माँ बाप में से एक भी ज़हनी तनाव के साथ है, परेशानी में है और वो शादी करते हैं और उनके बच्चे होते हैं, ऑटोमेटिकली जो है ना जीन में ये चीज़ ट्रांसफर हो जाता है, फिर वो आगे जाके इसी तरह से ये चीज़ कंटिन्यू होती है। तो ये बायोलॉजिकल फैक्टर बन जाता है, जेनेटिक फैक्टर बन जाता है। अगर 7 नस्लों के बाद भी जब आप देखते हैं कि ऐसा हो रहा है कि अक्सर कुछ फैमिलीज ऐसे हैं जहाँ पे लोग जो है एक ऐसे स्टेज पे बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत अच्छी नौकरी में है, खाते पीते घर हैं, लेकिन अचानक पता चला पेशेंट्स में अपने हाथ से जान दो बेटा, तो भाई क्या वजह है? उसको कोई परेशानी ऐसी ना सोशल थी ना कोई इकोनॉमिक थी, लेकिन एक सब हुआ। तो इसका मतलब यह है पीछे कहीं जेनेटिक फैक्टर है, कोई बायोलॉजिकल फैक्टर है जो ऐसा हुआ है। तो ये सारे वजूहात क्यों होते हैं? इसके लिए हम जब देखते हैं हमारे मुआशरे में किस तरह का हमारा रवैये है, कौन से ऐसे रवैये हैं जो इस तरह के फैक्टर्स को जन्म देते हैं, तो वो ये है गुर्बत की हम बात करते हैं। तो गुर्बत को अगर हम लिंक करें, जो पहले हमारे साहिबान ने प्रेजेंटेशंस किया, खादिम साहब ने एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का रिसोर्सेज के साथ लिंक करके प्रेजेंटेशन किया और हमारे इसरार साहब ने हुकूक के साथ लिंक करके आबादी को प्रेजेंटेशन किया। तो वो जो इक्विटी नहीं होना मुआशरे के अंदर, बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड पॉपुलेशन ग्रोथ होने की वजह से जो वसाइल है, खासकर स्टेट के जो वसाइल होते हैं, मसलन नौकरियां होती है, मसलन आपको जो बेसिक जो नेसेसिटीज आपको प्रोवाइड करने होते हैं, पानी है, बिजली है, आटा है, हाउसिंग है, जो भी चीज़ें हैं, आपकी सिक्योरिटी है, आपकी सेफ्टी है, वो चीज़ें आपको प्रोवाइड नहीं होती है तो वो गुर्बत में आपकी ज़िंदगी कन्वर्ट हो जाती है। जब गरीबी होती है तो डोमेस्टिक वायलेंस होता है। डोमेस्टिक वायलेंस जो है कि आगे और चीज़ों को जन्म देता है। जेंडर डिफरेंसेस होते हैं। जेंडर डिफरेंसेस क्यों होते हैं? हमारे मुआशरे में ये भी एक वजह है कि चूँकि लड़का जो है ज़मीन संभालेगा,
کے گھر جانا ہے. اس لیے جو رویے ہوتے ہیں جنڈر ڈسکریمنیٹری ہوتے ہیں، وہ بھی ایک فیکٹر ہوتا ہے کہ وہ جو ہے نا مینٹل ہیلتھ کا جو وجہ بن جاتی ہے. بچوں کا خاص کر اپنے اولاد کے ساتھ جو ہے نا ٹائم نہیں دینا، کوالٹی ٹائم نہیں دینا، انٹر جنریشنل گیپ ہوتا ہے. اچھا I'm sorry, I was only focusing on Urdu. So if you would, you can read it, no problem. تو جو گیپ ہے انٹر جنریشنل گیپ، ماں باپ کا جو حقوق کی اپنے اسرار صاحب نے بات کی کہ دنیا میں ایسا کہ سائنٹیفکلی پیرنٹس کو بچوں کو کس طرح سے کیئر کرنا ہے، وہ نرچرنگ کیسے کرنی ہے، اس کی تربیت نہیں ہوتی ہے. اور ماں باپ پیدا کرتے ہیں چھوڑ دیتے ہیں، پیدا کرتے ہیں چھوڑ دیتے ہیں. اگر کچھ بہتر حالات ہے تو کسی اسکول میں ڈالا نہیں ہے تو جو ہے کہ وہ گاربیج کلیکٹرز بھی بن جاتے ہیں، اسکیونجرز بن جاتے ہیں، بیگنگ کرتے ہیں، لیکن پیدا ضرور کرتے ہیں. تو یہ جو ایشوز ہے، اور پھر جو وہ خاندانے یا وہ گھرانے جہاں پہ بچوں کو اچھے اسکولوں میں بھیجتے ہیں، وہ الگ ایشوز کے وہاں پہ اپنے بچوں سے اتنے ایکسپیکٹیشنز رکھتے ہیں کہ محلے کا بچے نے اتنے نمبر لیے تم کیوں نہیں لیتے ہو، کیوں نہیں لے سکتے ہو. وہ ایک پریشر بچوں کو اوپر ڈالتے ہیں. وہاں گریڈز کا کمپٹیشن ہوتا ہے. یہ سارے جو مسئلے ہیں وہ اس نسل کے ذہنی تناؤ کے وجوہات بن جاتے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں ایک طرف سے یہ مسئلے ہیں کہ گھر میں اولاد پہ توجہ کم ہے، اس کی تربیت کی صلاحیت نہیں ہے ماں باپ کے پاس، روزگار کے ذرائع کم ہیں. دوسری طرف تعلیمی اداروں کے اندر بھی کمپٹیشن ہے کہ فلان بچہ بہت اچھا ہے، فلان جو ہے کہ نہیں کر سکتا ہے. اس سے بچوں میں ذہنی تناؤ ہے. اور آج کل کے زمانے میں اب ٹیکنالوجی کا دور ہے تو ہیراسمنٹ کے ایشوز آئے ہیں، سائبر میں ایشوز ہیں، ٹیکنالوجیکل ایشوز ہیں کہ بچوں کو موبائل دے کے چھوڑتے ہیں تو وہ ایسے ایسے ایشوز کے اندر پھنس جاتے ہیں. اس سے بھی ذہنی تناؤ شروع ہو جاتا ہے. اور پھر ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ ان کو جو تناؤ کے شکار ہیں، ان کو کیتھارسس کے لیے، ان کو اپنے تناؤ کو نکالنے کے لیے کوئی اپرچونٹیز نہیں ہے تو بہت کم ہے، جو کہ ہر فرد کے ڈور سٹیپ پر اس کو وہ اپرچونٹی نہیں ملتی ہے کہ کسی کاؤنسلر کے ساتھ بیٹھ کے وہ کاؤنسلنگ کرائے یا نکل کے کسی ریکریشنل ایکٹیویٹی میں حصہ لے کے کیتھارسس کرے. وہ اپرچونٹی بھی لیمیٹڈ ہے. اچھا کچھ ایسا کرتے ہیں، دوسروں کی نقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کچھ نوجوان کسی سے جو ہے کہ عشق ہوا، شادی نہیں ہوئی، یا انمیچ شادی ہو گئی، ناپسند کی شادی ہو گئی، اس سے اپنے ذہن پہ سوار کر کے ایموشنل ہوتے ہیں، جذباتی ہوتے ہیں. اس طرح سے اور بھی جو ہے کہ جو معاشرے کے اندر مسائل ہیں ان کی وجہ سے ذہنی تناؤ انسان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے. جس کی وجہ سے لوگ جو ہے کہ کمپٹیشن میں پڑ جاتے ہیں اور دولت جمع کرنے کے ہوس میں اچھی زندگی یا خوشی کی زندگی گزارنے پہ جو ہے نا دولت کو ترجیح دیتے ہیں کہ پیسہ ہونا چاہیے، باقی کچھ بھی نہیں. تو اپنی جو زندگی جو لائف ہے اس کی جو خوشحالی ہے، ذہنی خوشی ہے، اس کو لوگ توجہ نہیں دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ذہن خوشحال نہیں ہوتا ہے. جیب میں پیسہ ہو بھی تو ذہن جو ہے کہ وہ خوشحال نہیں ہوتا ہے. وہ ذہن آپ کو کسی اور چیز کی طرف خوش کر رہا ہوتا ہے. آپ کی ذہنی کیفیت جو ہے آپ کی زندگی کی اہمیت کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے. اسی طرح سے جو ہے جو اسٹریسز ہیں ان کو مینیج کرنے کے لیے جو تناؤ یعنی جو ڈپریشن، انزائٹی آپ کے ذہن کے اندر بلڈ ہوتا ہے، اس کو کوپ کرنے کے لیے آپ کے اندر وہ ریزیلینسی نہیں ہوتی ہے، وہ قوت مدافعت پیدا نہیں ہوتی ہے کہ آپ ان چیزوں کو کوپ کر سکو، مشکلات کا سامنا کر سکو، صبر کرو اور جو ہے کہ مشاورت کرو، لوگوں سے بات کرو. یہ والا جو مدافعت ہے انسان کی وہ نہیں ہوتی ہے. اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ جتنے ہمارے چھوٹا سا علاقہ ہے گلگت بلتستان، رقبے کے لحاظ سے تو بہت بڑا ہے، آبادی کے لحاظ سے جیسے سیکرٹری صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ ایک کنٹرول لیول جو ہے نا ایک پاپولیشن ہے ہماری،
قبیلے کی کسی فیملیز کی یا جن ایریاز میں اس طرح ہوتا ہے کوئی اسٹڈیز ابھی تک ہوئی بھی نہیں ہے. تو ہمیں نہیں پتہ ہے کہ یہاں پہ لوگ مختلف قبیلوں میں، ٹرائبس میں، کلینز میں ڈیوائیڈڈ ہے اور ان مختلف ناموں سے پہچانے جاتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں کمزوریاں ہیں جن کی وجہ سے جو ذہنی تناؤ ہے وہ پیدا ہوتا ہے.